अनारकली बाय सादत हसन मंटो। नाम उसका सलीम था, मगर उसके यार दोस्त उसे शहजादा सलीम कहते थे, गालिबन इसलिए कि उसके कदो-खाल मुगलई थे। खूबसूरत था, चाल ढाल से रौनक टपकती थी। उसका बाप PWB के दफ्तर में मुलाजिम था। तनख्वाह ज्यादा से ज्यादा 200 रुपए होगी, मगर बड़े ठाट से रहता था। जाहिर है कि रिश्वत खाता था। यही वजह है कि सलीम अच्छे से अच्छा कपड़ा पहनता, जेब खर्च भी उसे काफी मिलता था, इसलिए कि वह अपने वालिदैन का इकलौता लड़का था। बहुत बन ठन के रहता था। उसके पास कई सूट, कई कमीजें थी जो वो बदल बदल के पहनता। शू कम से कम 20 के करीब होंगे। जब कॉलेज में था तो कई लड़कियां उस पर जान छिड़कती थी, मगर वो बेइतनाई बरतता। आखिर इसकी आंख एक शोख और शंख लड़की जिसका नाम सीमा था, इससे लड़ गई। सलीम ने इससे राहो रस्म पैदा करना चाहा। उसे यकीन था कि वो इसका इल्तफात हासिल कर लेगा, नहीं तो वो यहाँ तक समझता था कि सीमा इसके कदमों में गिर पड़ेगी और इसकी महनून और मुतशक्कर होगी कि उसने मोहब्बत की निगाहों से उसे देखा। एक दिन कॉलेज में सलीम ने सीमा से पहली बार मुखातिब होकर कहा, आप किताबों का इतना बोझ उठाए हुए हैं, लाइए मुझे दे दीजिए। मेरा तांगा बाहर मौजूद है, आपको और इस बोझ को आपके घर तक पहुंचा दूंगा। सीमा ने अपनी भारी भरकम किताबें बगल में दाबते हुए बड़े खुश्क लहजे में जवाब दिया, आपकी मदद की मुझे कोई जरूरत नहीं, बहरहाल शुक्रिया अदा किए देती हूँ। शहजादा सलीम को अपनी जिंदगी का सबसे बड़ा सदमा पहुंचा। चंद लम्हात के लिए वह अपनी खफ्त मिटाता रहा। इसके बाद इसने सीमा से कहा, औरत को मर्द के सहारे की जरूरत होती है। मुझे हैरत है कि आपने मेरी पेशकश को क्यों ठुकरा दिया। सीमा का लहजा और ज्यादा खुश्क हो गया। औरतों को मर्द के सहारे की जरूरत होगी, मगर फिलहाल मुझे ऐसी कोई जरूरत महसूस नहीं हुई। आपकी पेशकश का शुक्रिया मैं अदा कर चुकी हूँ, इससे ज्यादा आप और क्या चाहते हैं। ये कहकर सीमा चल गई। शहजादा सलीम जो अनारकली के ख्वाब देख रहा था, आंखें झपकता रह गया। इसने बहुत बुरी तरह शिकस्त खाई थी। इससे कबल इसकी जिंदगी में कई लड़कियां आ चुकी थीं जो इसकी आबरू के इशारे पर चलती थीं, मगर ये सीमा क्या समझती है अपने आप को। इसमें कोई शक नहीं कि खूबसूरत है। जितनी लड़कियां मैंने अब तक देखी हैं उनमें सबसे ज्यादा हसीन है, मगर मुझे ठुकरा देना ये बहुत बड़ी ज़्यादती है। मैं जरूर इससे बदला लूंगा, चाहे कुछ भी हो जाए। शहजादा सलीम ने इससे बदला लेने की कई स्कीमें बनाई, मगर बावर साबित ना हुई। इसने यहाँ तक सोचा कि इसकी नाक काट डाले। वो ये जुर्म कर बैठता, मगर इसे सीमा के चेहरे पर यह नाक बहुत पसंद थी। कोई बड़े से बड़ा मुसव्विर भी ऐसी नाक का तसव्वुर नहीं कर सकता था। सलीम तो अपने इरादों में कामयाब ना हुआ, मगर तकदीर ने इसकी मदद की। इसकी वालिदा ने इसके लिए रिश्ता ढूंढना शुरू किया। निगाहे इंतखाब आखिर सीमा पर पड़ी, जो इसकी सहेली की लड़की थी। बात पक्की हो गई, मगर सलीम ने इनकार कर दिया। इस पर उसके वालिदैन बहुत नाराज हुए। घर में 10-12 रोज तक हंगामा मचा रहा। सलीम के वालिद जरा सख्त तबीयत के थे। उन्होंने इससे कहा, देखो तुम्हें हमारा फैसला कबूल करना होगा। सलीम हट धर्म था। जवाब में कहा, आपका फैसला कोई हाई कोर्ट का फैसला नहीं। फिर मैंने क्या जुर्म किया है जिसका आप फैसला सुना रहे हैं। इसके वालिद को तैश आ गया। तुम्हारा जुर्म यह है कि तुम ना खल्फ हो, अपने वालिदैन का कहना नहीं मानते, अदूले हुक्मी करते हो। मैं तुम्हें आंख कर दूंगा। सलीम का जोश थोड़ा सा ठंडा हो गया।
لیکن ابا جان شادی میری مرضی کے مطابق ہونی چاہیے. بتاؤ تمہاری مرضی کیا ہے؟ اگر آپ ٹھنڈے دل سے سنیں تو عرض کروں. میرا دل کافی ٹھنڈا ہے. تمہیں جو کچھ کہنا ہو فوراً کہہ ڈالو. میں زیادہ دیر انتظار نہیں کر سکتا. سلیم نے رک رک کر کہا. مجھے ایک لڑکی سے محبت ہے. اس کا باپ گرجا. کس لڑکی سے؟ سلیم تھوڑی دیر ہچکچایا. ایک لڑکی ہے. کون ہے وہ؟ کیا نام ہے اس کا؟ سیما. میرے ساتھ کالج میں تھی. میاں افتخار الدین کی لڑکی؟ جی ہاں، اس کا نام سیما افتخار ہے. میرا خیال ہے وہی ہے. اس کے والد بے تحاشا ہنسنے لگے. تمہاری شادی اسی لڑکی سے قرار پائی ہے. کیا وہ تمہیں پسند کرتی ہے؟ سلیم بکھلا سا گیا. یہ سلسلہ کیسے ہو گیا یہ اس کی سمجھ میں نہیں آتا تھا. کہیں اس کا باپ جھوٹ تو نہیں بول رہا تھا؟ سلیم سے جو سوال کیا گیا تھا اس کا جواب اس کے والد کو نہیں ملا تھا. چنانچہ انہوں نے کڑک کر پوچھا. سلیم مجھے بتاؤ، کیا سیما تمہیں پسند کرتی ہے؟ سلیم نے کہا جی نہیں. تم نے یہ کیسے جانا؟ اس سے ایک بار میں نے مختصر الفاظ میں محبت کا اظہار کیا، لیکن اس نے مجھے تمہیں درخور اعتنا نہ سمجھا. جی ہاں، بڑی بے رخی برتی. سلیم کے والد نے اپنے گنجے سر کو تھوڑی دیر کے لیے کھجلایا اور کہا تو پھر یہ رشتہ نہیں ہونا چاہیے. میں تمہاری ماں سے کہہ دیتا ہوں کہ وہ لڑکی والوں سے کہہ دے کہ لڑکا رضامند نہیں. سلیم ایک دم جذباتی ہو گیا. نہیں ابا جان، ایسا نہ کیجیے گا. شادی ہو جائے تو سب ٹھیک ہو جائے گا. میں اس سے محبت کرتا ہوں اور کسی کی محبت اکارت نہیں جاتی. لیکن آپ ان لوگوں کو میرا مطلب ہے کہ سیما کو یہ پتہ نہ لگنے دیجیے گا کہ اس کا بیاہ مجھ سے ہو رہا ہے، جس سے وہ بے رخی اور بے اتنائی کا اظہار کر چکی ہیں. اس کے باپ نے اپنے گنجے سر پر ہاتھ پھیرا اور کہا میں اس کے متعلق سوچوں گا. یہ کہہ کر وہ چلے گئے. انہیں ایک ٹھیکیدار سے رشوت وصول کرنی تھی اپنے بیٹے کی شادی کے اخراجات کے سلسلے میں. شہزادہ سلیم جب رات کو پلنگ پر سونے کے لیے لیٹا تو اسے انار کی کلیاں ہی کلیاں نظر آئیں. ساری رات وہ ان کے خواب دیکھتا رہا. گھوڑے پر سوار باغ میں آیا، شاہانہ لباس پہنے اسپِ تازی سے اتر کر باغ کی ایک روش پر جا رہا ہے. کیا دیکھتا ہے کہ سیما انار کے بوٹے کی سب سے اونچی شاخ سے ایک نوخیز کلی توڑنے کی کوشش کر رہی ہے. اس کی بھاری بھرکم کتابیں زمین پر بکھری پڑی ہیں، زلفیں الجھی ہوئی ہیں اور وہ اچک اچک کر اس شاخ تک اپنا ہاتھ پہنچانے کی کوشش کر رہی ہے، مگر ہر بار ناکام رہتی ہے. وہ اس کی طرف بڑھا. انار کی جھاڑی کے پیچھے چھپ کر اس نے اس شاخ کو پکڑا اور جھکا دیا. سیما نے وہ کلی توڑ لی جس کے لیے اتنی کوشش کر رہی تھی، لیکن فوراً اسے اس بات کا احساس ہوا کہ وہ شاخ نیچے کیسے جھک گئی. وہ بھی سوچ ہی رہی تھی کہ شہزادہ سلیم اس کے پاس پہنچ گیا. سیما گھبرا گئی، لیکن سنبھل کر اس نے اپنی کتابیں اٹھائیں اور بغل میں داب لی. انارکلی اپنے جوڑے میں اڑس لی اور یہ خشک الفاظ کہہ کر وہاں سے چلی گئی. آپ کی مدد کی مجھے کوئی ضرورت نہیں، بہرحال شکریہ ادا کیے دیتی ہوں. تمام رات وہ اس قسم کے خواب دیکھتا رہا. اس کی بھاری بھرکم کتابیں، انار کی کلیاں اور شادی کی دھوم دھام. شادی ہو گئی. شہزادہ سلیم نے اس تقریب پر اپنی انارکلی کی ایک جھلک نہیں دیکھ پائی. وہ اس لمحے کے لیے تڑپ رہا تھا کہ جب سیما اس کی آغوش میں ہوگی. وہ اس سے اتنے پیار لے گا
कि वो तंग आकर रोना शुरू कर देगी। सलीम को रोने वाली लड़कियां बहुत पसंद थी। उसका ये फलसफा था कि औरत रो रही हो तो बहुत हसीन हो जाती है। उसके आंसू शबनम के कतरों की मानंद होते हैं, जो मर्द के जज्बात के फूलों पर टपकते हैं, जिनसे उसे राहत ऐसी फरहत मिलती है जो और किसी वक्त नसीब नहीं हो सकती। रात के 10 बजे दुल्हन को जुमला अरूसी में दाखिल कर दिया गया। सलीम को भी इजाजत मिल गई कि वह इस कमरे में जा सकता है। लड़कियों की छेड़छाड़ और रस्मो रसूम सब खत्म हो गई थी। वो कमरे के अंदर दाखिल हुआ। फूलों से सजी हुई मसहरी पर दुल्हन घूंघट ओढ़े रेशम की गठरी सी बनी बैठी थी। शहजादा सलीम ने खास एहतमाम कराया था कि फूल अनार की कलियां हों। वो धड़कते हुए दिल के साथ मसहरी की तरफ बढ़ा और दुल्हन के पास बैठ गया। काफी देर तक वो अपनी बीवी से कोई बात न कर सका। इसको ऐसा महसूस होता था कि इसके बगल में किताबें होंगी जिनको वो उठाने नहीं देगी। आखिर इसने बड़ी जुर्रत से काम लिया और इससे कहा, सीमा। यह नाम लेते ही इसकी जुबान खुश्क हो गई, लेकिन उसने फिर जुर्रत फराहम की और अपनी दुल्हन के चेहरे से घूंघट उठा दिया और भौंच का रह गया। ये सीमा नहीं थी, कोई और ही लड़की थी। अनार की सारी कलियां, इसको ऐसा महसूस हुआ कि मुरझा सी गईं।